ਵੇਖ ਖੁਦਾ ਤੂੰ ਦਿਲ ਦੇ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੱਚਾਈ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦਨਾਈ
हालेलुया। खुदा की तारीफ़ हो जो हमें बेपनाह मोहब्बत करता है। आइए अपने ज़िंदा खुदा के सामने हम सब मिलकर अपने सरों को झुकाएं और खुदा से आज के ज़िंदा कलाम के लिए मदद और रहनुमाई मांगे। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक कुल कायनात को बनाने वाले खुदावन दिल से शुक्र बजा लाते हैं और इस वक्त के लिए शुक्रगुजारी करते हैं और आपकी मौजूदगी के लिए खुदावन हम आपको धन्यवाद कहते हैं, वेलकम कहते हैं। मेरे ज़िंदा खुदावंद जब हम आपको पुकारते हैं तो खुदावंद आपका पाक मुकद्दस तख्त लग जाता है। इस वक्त तेरा तख्त लगा हुआ है और खुदावंद तेरा बंदा बड़ी आर्जी और इन सारी के साथ दरख्वास्त करता है कि खुदावंद अपने बंदे को पाक रूह के मसा से बार और देखने और सुनने वालों को आज के इस ज़िंदा कलाम के वसीले से बड़ी बरकत देना और इस ज़िंदा कलाम के वसीले से हम सबों की ज़िंदगियों से 100 गुना फल पैदा हो। वाह खुदावंद हमारी इस दुआ को सुन और कबूल कर। जो कुछ भी आपके महीब और जलाली और कुदूस नाम से मांगा है सब कुछ हमने पा लिया है। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद की तारीफ़ हो जो हमें अपना ज़िंदा कलाम हम सबों को उसने हमारी रहनुमाई के लिए बख्श दिया है। कलाम पाक बाइबल मुकद्दस और इसमें से हम देखेंगे पैदाइश की किताब उसका 5 बाब और उसकी 23 और 24 आयात को देखेंगे। 2 आयात खुदा के ज़िंदा कलाम में से देखेंगे। पुराने अहदनामा में से पैदाइश की किताब जो पहली ही किताब है उसका 5 बाब और उसकी 2 आयात खुदा उनके ज़िंदा कलाम में से देखेंगे 23 और 24 आयत। और हनूक की कुल उम्र 365 वर्ष की हुई और हनूक खुदा के साथ साथ चलता रहा और वो गायब हो गया क्योंकि खुदा ने उसे उठा लिया। खुदा के ज़िंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। हम बड़ा ही खुदावंद का शुक्र करते हैं। खुदावंद हमें दिन पर दिन दे रहा है और हफ्ते पर हफ्ता दे रहा है, महीने पर महीना दे रहा है और यहाँ तक के सालों के साल हमें खुदावंद बख्श रहा है। लेकिन कई बार ऐसे होता है मैं और आप जिंदा खुदावंद से गाफिल रहते हुए हम अपनी जिंदगियों को बसर करते हैं और जब हम खुदावंद से गाफिल रहते हुए हम अपनी जिंदगियों को बसर करते हैं तो मेरे अजीज़ों हम और खुदाओं पर तवक्कुल और भरोसा करने लगते हैं। अपने जिंदा खुदावंद को छोड़ देने के बायस और उन खुदाओं पर तवक्कुल और भरोसा करना शुरू कर देते हैं जो गूंगे और बोले हैं, ना वो सुनते हैं और ना वो जवाब देते हैं। मेरे अजीजों यहाँ पर अभी जो पैदाइश की जो
पहली किताब है और इसमें से हमने मिलकर खुदा के ज़िंदा कलाम की पैदाइश 5 बाब की 23 और 24 देखी है। तो यहाँ पर हनूक का जिक्र देखते हैं जो खुदा के साथ चलता था, खुदा के डर और खौफ रखता था। मेरे जो हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो हमारे जिंदा खुदावंद है, जिस पर मैं और आप तवक्कुल और भरोसा रखते हैं, उसी खुदा के साथ ये चलते चलते उसी जिंदा खुदा ने इसे भी जिंदा ही उठा लिया था और इसकी कुल उम्र यहाँ पर हमें देखते हैं 365 वर्ष की उम्र में ये खुदा के साथ चलते हुए खुदा ने इसे अपने साथ उठा लिया। मेरे जो हम देखते हैं कि खुदा के बहुत सारे अंबिया जो खुदा से प्यार करते थे और खुदा भी उन्हें क्या करता था, बेपनाह मोहब्बत करता था। हम खुदा के जिंदा कलाम में बहुत सारी ऐसी मिसालें देखते हैं। बाप इब्राहिम की मिसाल देखते हैं, अय्यूब की मिसाल देखते हैं और फिर जो हम देखते हैं खुदा की खादमा थी, वो खुदावंद का डर और खौफ रखने वाली औरत थी जो मलका आस्तर थी। तो मेरे जो और भी बहुत सारे कलाम में ऐसे ही अंबिया के बारे में जिक्र मिलता है जो खुदा के बहुत ही करीब थे, खुदा के साथ साथ चलते थे। लेकिन मेरे जो बेशक वो खुदा के साथ चलते थे, लेकिन मैं और आप देखते हैं कि अय्यूब नबी जैसा मैं और आप सब्र जो है पूरी बनी नौ इंसान में नहीं देखते, उस जैसा जो साबिर इंसान जो है पूरे रूए ज़मीन पर मैं और आप नहीं देखते। और मैं और आप देखते हैं ये खुदा के साथ चलता था, खुदा का डर और खौफ इसकी ज़िंदगी में कायम था और खुदा ने इसे हर तरह की माल और दौलत से क्या किया हुआ था, माला माल किया हुआ था। और हम देखते हैं कि इसको भी जो है आजमाइश का क्या करना पड़ा, सामना करना पड़ा। और इसकी आजमाइश जो है वो हम बड़ी ही मुनफरद और अनोखी देखते हैं। किस तरह से अनोखी और मुनफरद देखते हैं कि ये मालो दौलत के साथ औलाद से भी जो है खुदा ने इसे जो है वो सरफराजी बख्शी हुई थी और एक धन और दौलत के साथ औलाद से भी खुदा ने इसे जो है बरकत बख्शी हुई थी, औलाद की भी। तो मेरे जो हम देखते हैं इसकी आजमाइश करने के लिए हम देखते हैं कि खुदा को इसने अबलीस ने जो शुरू दिन से जो है वो बनी नौ इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है। वो अबलीस जो है वो खुदा को चैलेंज कर देता है और वो चैलेंज क्या करता है कि इसको आपने जो है मालो दौलत से
اولاد کی برکت سے اس کو کیا کیا ہوا ہے؟ مالا مال کیا ہوا ہے، اور اس کے پاس دولت کی کمی نہیں ہے، مال و دولت کا اس کے پاس کوئی شمار نہیں ہے، اسی لیے یہ تجھ سے پیار کرتا ہے، تیرے ساتھ لگا ہوا ہے، تیرا ڈر اور اس کی زندگی میں قائم ہے، اور وہ خدا کے پاس جاتا ہے اور خدا سے کہتا ہے کہ مجھے جو ہے اس کو آزمانے کے لیے جو ہے وہ ٹائم دے، وقت دے، اور جب اس کا مال و دولت، اس کے بال بچے، اس کے بیوی بچے جاتے رہیں گے تو میں دیکھوں گا کہ یہ کس طرح سے تیرے ساتھ چلتا ہے۔ اور خدا نے اسے جو ہے وہ پرمیشن دے دی کہ تو ہر طرح سے میرے بندہ ایوب کو کیا کر سکتا ہے؟ آزما سکتا ہے، اور اس کے آزمایا گیا، اور اس کے ہم دیکھتے ہیں کہ سارے کے سارے جو ہے وہ بچے جو ہے وہ مر گئے، اور یہاں تک کہ ہم اسے دیکھتے ہیں کہ اس کو بھی جو ہے وہ اس کا مال و دولت بھی جاتا رہا اور بچے بھی جاتے رہے، اور میں اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ نسور چل گئے، بڑے بڑے زخم ہو گئے، اور وہ جو ہے وہ بڑا ہی بے قرار جو ہے اپنے اس دکھ کے باعث وہ ہو گیا، لیکن وہ خدا میں پھر بھی کیا رہا؟ صبر رہا، صبر اس کا قائم رہا، اس لیے کہ وہ خدا کا ڈر اور خوف، خدا کی جو ہے محبت اس کے اندر قائم رہی، جس کے باعث وہ خدا کے وہ ابلیس کے آزمائش ڈالنے کے باعث وہ رتی بھر بھی کیا نہ ہوا؟ ڈاما ڈول نہ ہوا۔ اور میں اور آپ دیکھتے ہیں کہ جب ابلیس اسے آزما چکا تو خدا نے، ہم دیکھتے ہیں یہ کلام مقدس ہمیں بتاتا ہے، خدا نے اس کو، ایوب نبی کو جو ہے اس سے ڈبل جو ہے برکتیں دی، اس سے دوری برکات سے کیا کر دیا؟ مالا مال کر دیا، اور اس کو بچے بھی پھر سے خدا نے عطا کر دیے۔ تو یہ ہے خدا کے ساتھ چلنے کی برکتیں۔ پھر میں اور آپ دیکھتے ہیں ابراہیم کی بھی آزمائش ہوئی، ابراہیم جو ہے خدا سے بہت محبت کرتا تھا، اور میں اور آپ دیکھتے ہیں اس کی بھی آزمائش کی گئی، کس کے باعث؟ اس سے جو ہے اس کے بیٹے کی قربانی مانگ لی گئی، اور میں اور آپ دیکھتے ہیں ابراہیم نے بالکل کسی قسم کی کوئی ہچکچاہٹ نہیں کی، بلکہ جس طرح سے خدا نے اس سے بیٹے کی قربانی مانگی، وہ اس نے اپنا قربانی کا سامان لیا اور بیٹے کو بھی ساتھ لیا اور گدھے کو لیا، اور وہ گدھے پر بیٹھ کر باپ اور بیٹا جو ہے وہ موریا کے پہاڑ کو روانہ ہو گئے، اور پہاڑ پر چڑھ کر اس نے جو ہے وہ قربان گاہ بنائی، اور اس نے جو ہے وہ قربان گاہ بنانے کے بعد اپنے بیٹے کو اس پر لٹا دیا۔ اور میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں جب وہ بیٹے پر وہ اپنا جو ہے وہ چھری چلانے لگتا ہے تو خدا نے اسے روک دیا کہ ابراہیم اپنا ہاتھ روک لے، پیچھے مڑ کر دیکھ، مینڈا ہے۔ اور اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ہم دیکھتے ہیں کہ جھاڑیوں میں جو ہے مینڈے کے سینگ اٹکے ہوئے تھے۔ میرے عزیزو، کون ہے اس دنیا میں جو اپنے بیٹے کو بھی قربان کر سکتا ہے؟ دریغ نہیں کرتا، لیکن میں اور آپ دیکھتے ہیں ابراہیم نے خدا کی جو وفاداری کی، فرما برداری کی، اور اس نے اپنے بیٹے کی بھی قربانی دینے سے دریغ نہ کیا، لیکن خدا نے اس بیٹے کو جو ہے اس کے اس عمل کے باعث جو ہے
اس بیٹے کی قربانی جو ہے نہ ہونے دی۔ میرے عزیزو، خدا سے یہ ہے محبت کا اظہار، خدا کے ساتھ چلنے کا یہ ایک عملی ہمیں جو ہے بات نظر آتی ہے۔ اور میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں ملکہ آستر نے بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ یہودی قوم کو بچانے کے لیے کیا کیا تھا، اس نے بھی جو ہے وہ جو ہے اس نے جو ہے بادشاہ سے کیا کر لی تھی، شادی کر لی تھی، اور وہ یہودی قوم جو ہے اس کی قربانی کے باعث جو یہودی قوم کے خلاف لوگ تھے، بادشاہ خلاف تھا، اس بادشاہ کو بھی اس نے جو ہے وہ خدا نے جو ہے کیا کیا تھا، کنٹرول کر لیا تھا۔ میرے عزیزو، یہ جو خدا کا بندہ تھا، خدا کا نبی ہنوک تھا، یہ خدا کے ساتھ چلتا تھا، خدا کا وفادار تھا، خدا کے ساتھ چلتے چلتے یہ خدا نے اسے آسمان پر جو ہے اس کو زندہ اٹھا لیا۔ میرے عزیزو، آج میرے عزیزو ہم پر مصائب اور مشکلیں آتی ہیں تو ہم بل بلا اٹھتے ہیں، اور میں اور آپ زندہ خدا کو چھوڑ کر کیا کرتے ہیں، جو نہ خدا ہے، جو پتھروں کے خدا ہے، نہ وہ دیکھ سکتے ہیں نہ بول سکتے ہیں، ان کو ہی ہم اپنا خدا مانتے ہوئے ان کے پیچھے چلے جاتے ہیں، اور ہلاکت کی زندگی میں جو ہے ہم گھس جاتے ہیں اور ہم ہلاک ہو جاتے ہیں۔ میرے عزیزو، اگر میں اور آپ اپنے زندہ خداوند پر خدا کے نبیوں کی مانند ایمان اور توکل اور بھروسہ رکھتے ہیں تو پھر ہمیں زندہ خدا پر ایمان رکھنا چاہیے، جو زندہ خداوند ہے۔ میرے عزیزو، جو مسیح یسوع پر ایمان رکھتے ہیں، وہ خدا اس دنیا سے چلے بھی جاتے ہیں تو وہ زندہ ہی رہتے ہیں، اس لیے کہ ان کا توکل اور بھروسہ جو ہے وہ اس ایوب کی طرح ہوتا ہے، ابراہیم کی طرح ہوتا ہے، ہنوک کی طرح ہوتا ہے۔ اسی لیے وہ آج اس دنیا سے چلے بھی جائیں تو وہ کیا کہلاتے ہیں؟ زندہ کہلاتے ہیں۔ آج کے اس زندہ کلام کے وسیلے سے خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ آمین آمین۔